कुछ मुद्दत पहले की बात है कुछ मुद्दत पहले की बात है। एक बंदे को मैंने कहा, यानी मुद्दत से मुराद साल कई हो गए हैं, अभी नज़दीक की बात नहीं है। मैंने एक बुजुर्ग नमा बंदे से, भाई बुजुर्ग ही थी, बुजुर्ग नमा क्या हुआ, आपकी तरह सवाल किया जैसे आप कहते हो ना कि भाई हमारे वजीफे काम नहीं करते। मैंने कहा जर कोई वजीफा काम नहीं कर रहा, एक परेशानी थी ना। मैं यानी कि इस बात को, अभी की बात नहीं, ये 20 साल पुरानी बात आपको बता रहा हूँ। वो दौर था जब मैं चिले वगैरह कर रहा था, वज़ाइफ पर दस्तरस हासिल कर रहा था। वो वक़्त था जब मुझे इज़्न मिल रहे थे कि भाई ठीक है, आपको इस बात की इजाज़त है, आप आगे वजीफे दो, खुद करो। तो मैंने एक बुजुर्ग को कहा कि हमारा वजीफा काम नहीं करता। तो उन्होंने एक अमल बताया। मैं हैरान रह गया जब मैंने वो अमल तकरीबन 30-20 दिन या 40 दिन अमल उस पर किया। यानी कि जितना उन्होंने उन्होंने कहा था कि कम से कम 11 दिन करो, मैंने 40 दिन कर दिया या 30 दिन पढ़ा। तो यकीन करें हर काम मेरा सीधा हो गया। जो मुझे चाहिए था मैं अभी आपको बताता हूँ। वीडियो का आगाज़ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो एक बुजुर्ग को मैंने अमल अमल पूछा। मैंने कहा हजरत साहब कोई वजीफा करता हूँ कामयाब नहीं होता, कोई यानी कि देखें जो भी दिल में नियत करता हूँ ना, नाकामी पता चलता है नाकामी होने लग गई है। लेकिन कुछ साल गुजरते हैं, पता चलता है वो मिल भी गई है। तो ये क्या उम्मीदो रजा है, यानी उम्मीद भी होना और डर भी होना। उम्मीदो रजा इसका मतलब है कि उम्मीद भी होना और डर भी पैदा रहना कि भाई पता नहीं होगा कि नहीं। उन्होंने एक अमल बताया। उन्होंने कहा कि कुरान पाक की एक सूरत है जो बड़ी प्यारी है माशाल्लाह ताला, बल्कि मैं यहाँ पर कहना चाहिए कि इंतहाई ब्यूटीफुल वो सूरह कुरान है। छोटी सी सूरत है, कुरान की सबसे छोटी सूरत है। मैंने कहा हजरत सूरह कौसर, तो कहने लगे फिर तू आप पीर है, हम जाते हैं। मैंने कहा नहीं, बताएं बताएं, बुरा बना के ना। मैंने कहा भाई सूरह कौसर। उनका मतलब था कि मैं बोल रहा हूं, तू चुप करके सुन ताकि तुझे पता चले। तो मैंने कहा हजरत बताएं। फरमाने लगे कि कुरान की बहुत ब्यूटीफुल खूबसूरत सूरत है, छोटी सी सूरत है, सूरह कौसर। इन्ना अतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन शानिया कहवल अबतर। तो मैंने कहा ये काफी मैं लोगों को भी बताता हूँ, खुद भी करता हूँ, लेकिन पता नहीं क्यों अल्लाह तो देता होगा, हमें कोई ना कोई गैब से ऐसी चीज अता कर दी जाती है कि जिसकी हमें समझ नहीं होती, वो मिलती है तो हम कहते हैं भाई अल्लाह का करम है मिल गई। क्या पता उसी वजीफे की वजह से मिली हो। तो मैंने हजरत से कहा कि भाई कोई हो सकता है अल्लाह करम करता होगा, लेकिन जो हम वजीफा करते हैं जिस मकसद के लिए करते हैं, मुझे ज़ाती घर चाहिए मिल जाए तो अल्लाह दे दे, लेकिन वो नहीं मिला तो कहते हैं एक अमल तरीका बताता हूँ तुझे, तू याद करेगा कि जो चीज़ तूने मांगी होगी ना वही मिलेगी, हो सकता है उससे बढ़ के मिल जाए। यानी कि मिलेगी उसी तरह की। हो सकता है मिसाल तू मकान मांग रहा है, अल्लाह तुझे कोठी दे दे, है जी। हो सकता है तू मकान मांग रहा है, अल्लाह तुझे 2 मकान दे दे। हो सकता है तुझे 3 मकान दे दे। तू कारोबार मांग रहा है कि यहाँ परवरदिगार 50,000 रुपए वाली नौकरी मिल जाए, हो सकता है अल्लाह तुझे 2 लाख वाली नौकरी दे दे। तू ऐसा यानी कि जो वजीफा करेगा अल्लाह उससे बढ़ चढ़ कर तुझे अता करेगा। तो मैंने कहा हजरत नेकी और पूछ पूछ अमल बताए ना फिर। तो कहने लगे एक अमल बताता हूं, गौर से सुनना और जो मैं बताऊं उस तरीके पर अमल करना, तेरी हर हाजत रब्बे कायनात पूरी फरमाएगा। तो वही अमल जो उन्होंने मुझे इजाजत दी थी, आपको भी इजाजत है, सिर्फ लाइक कर दे, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर दे बस। और कोई हमसे ना, यानी कि हम आपसे ना कहते हैं कि हमें कोई चंदा दो, नजराना दो, नहीं, एक कमेंट कर दें, अपना नाम लिखें, इंशाल्लाह आपको अमल की इजाजत है। तो दोस्तों उन्होंने बताया, अब अमल आपने गौर से सुनना है। उन्होंने बताया कि मुझे कहा पढ़ इन्ना आतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन शानिया कहवल अबतर। कहने लगे अब तूने ये पढ़ी, मैंने पढ़ ली, इन्ना आतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन शानिया कहवल अबतर। कहने लगे तुझे कुरान का सवाब मिला, अब इसके बदले में तुझे अल्लाह पाक रिजक भी देगा, रोजी रोटी भी देगा, इंशाअल्लाह ताला दुश्मनों से भी निजात देगा। कोई परेशानी है, जो दिल की हाजत है अल्लाह पूरी फरमाएगा। लेकिन वो कहने लगे जो तरीका बताऊंगा तूने उस तरीके पर अमल करना है। फरमाने लगे सुबह जब तू उठता है, मैंने कहा मैं तो कई बार रात को जागता हूँ, सुबह सो जाता हूँ। तो कहने लगे किसी वक्त तो उठता है ना। मैंने कहा जी हाँ, क्यों नहीं उठता हूँ। फरमाने लगे जब तेरी आंख खुले ना, अपने बिस्तर पर लेटा रहे,
کوئی کسی سے بات کیے بغیر 41 ٹائم 41 مرتبہ کیا پڑھنا ہے؟ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. کتنی بار؟ 41 مرتبہ، یعنی 41 ٹائم. فرمانے لگے قیامت تک تیرے پاس رزق اور دولت کی کمی نہیں آئے گی، اور جس چیز کی تجھے حسرت ہے، جس چیز کی تو تمنا کر رہا ہے، یعنی کہ پہلے تو انہوں نے فرمایا نا کہ جب تو صبح اٹھے، میں نے ویسے کہہ دیا کہ میں کہیں پر رات کو جا کے صبح سو جاتا ہوں، تو کہنے لگے جب بھی اٹھتا ہے، ظاہر ہے بندہ سوتا ہے 2-4 گھنٹے 5 گھنٹے سو کے اٹھ پڑتا ہے، تو جب بھی آنکھ کھلے نا، آنکھ کھلتے سار دیکھ کے آگے پیچھے، یعنی کہ وہ بندہ کہتا رہا کہ بھول گیا، بھول جائے گا پھر نہیں، یعنی یا کسی سے بات کر لی پھر بھی عمل ختم، یعنی اٹھا ہے نا تو دل میں دیکھیں آپ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. یہ تو اونچا پڑھ رہا ہوں میں آپ کو سنانے کے لیے، لیکن دل میں 41 مرتبہ اس طرح اپنے ہاتھوں پر بندہ گن سکتا ہے. 41 مرتبہ کہنے لگے سورہ کوثر پڑھ، اور پھر ہاتھوں پر پھونک مار کے اپنے چہرے پر پھیر، اپنی چھاتی پر پھیر، اٹھ کے جا اور ایک گلاس پانی پی لے. فرمانے لگے قیامت تک تیرے پاس دولت رزق حسرت کریں گی کہ اس سے چلی جائیں لیکن جا نہیں پائیں گی. اللہ آپ کو کروڑ پتی لاکھ پتی نہیں ارب پتی بنائے گا. ازما کر دیکھو. دوستوں کہا کم از کم 11 دن 15 دن 20 دن عمل کر. میں نے 40 دن کیا. مجھے ایک حسرت تھی کہ پروردگار یہ میرا کام ہو جائے اور اتنے پیسے مل جائیں. یقین کریں جتنے پیسے میں نے ذہن میں رکھے تھے اگر مل جائیں تو بہتر ہے. اس سے 13 لاکھ روپے زیادہ ملا. کتنا؟ 13 لاکھ روپے زیادہ ملا. 13 لاکھ روپیہ. جتنی میں نے حسرت کی یہ وظیفہ کروں اور مجھے یہ میرا کام ہو جائے، مجھے اس سے 13 لاکھ روپیہ زیادہ مل گیا. وہی حساب ہوا نا کہ لاکھ مانگو گے کروڑ ملے گا. تو دوستو جو بندہ بھی یہ عمل کرتا ہے قیامت تک غریب نہیں ہوتا. عمل یہ ہے کہ جب آپ سو کر اٹھو، یعنی کہ ظاہر ہے صبح کو بندہ اٹھتا ہے، اور اگر مثال کے طور پر کئی بندوں کی ڈیوٹی رات کو ہوتی ہے، صبح سو گئے تو کسی نہ کسی وقت تو اٹھیں گے نا. بغیر بات کیے، بغیر کسی سے کلام کیے، بغیر بستر سے اٹھے 41 ٹائم 41 مرتبہ سورہ الکوثر کو پڑھ لو. انشاءاللہ تعالی جب یہ عمل آپ کرتے جاؤ گے انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یعنی یہ عمل 41 مرتبہ یہ آپ سورت پڑھیں انشاءاللہ، اور 41 دن یہ عمل کریں. کوئی آپ کا کام ختم نہیں ہوگا، یا آپ پسندیدہ کام جو رکا ہوا ہے چل پڑے گا قیامت تک انشاءاللہ. یعنی قیامت سے مراد ہے کہ جب تک بندہ زندہ ہے اللہ تعالیٰ اسے غریب نہیں کرے گا. تو دوستو یہ عمل کریں انشاءاللہ تعالیٰ. آپ نے دیکھنا میرے کہے بغیر مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے کہ بھائی کسی نے یہ عمل بتایا تھا. تو اپنے بھائی عمران طاہر کو اب اجازت دیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.